गिरफ्तार होने के बजाय बर्लिन के एक बैंकर में अपनी कनपट्टी पर रिवॉल्वर रख के ख़ुदकुशी कर लेता है। दोस्तों 22 अक्टूबर 1918 का दिन है। जंग अज़ीम अव्वल तकरीबन ख़त्म होने को है। पेरिस से 188 किलोमीटर दूर एक छोटा सा कस्बा है मार्क्वीन। यहाँ एक बरतानवी सिपाही के निशाने पर एक नौजवान जर्मन सिपाही है जो कि दरअसल डाक पहुँचाने का काम अंजाम देता है, यानी डाकिया है। जर्मन सिपाही जो कि बरतानवी सिपाही के हैंड्स अप कहने पे अपना हाथ बुलंद कर देता है और किसी भी लम्हे बरतानवी सिपाही इस जर्मन सिपाही को शूट करने वाला होता है। लेकिन फिर अचानक बरतानवी सिपाही इस जर्मन सिपाही को, जो कि गैर मुसल्लह होता है, इसे जाने का इशारा कर देता है। लेकिन दोस्तों ये बरतानवी सिपाही नहीं जानता कि वो एक तारीख़ रकम कर रहा है। जर्मन सिपाही जिसे यकीन हो चला था कि इसे गोली मार दी जाएगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होता है। वो बरतानवी सिपाही जिसका नाम हेनरी था, वो नहीं जानता था कि वो जिस सिपाही को छोड़ रहा है दरअसल वो एडोल्फ हिटलर है, जिसकी छेड़ी हुई दूसरी जंग अज़ीम में तकरीबन 5 करोड़ से ज़ायद इंसान लुक़्मा अजल बन जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जावेद कमर। दोस्तों आज के व्लॉग में हम बात करेंगे एडोल्फ हिटलर के बारे में। एडोल्फ हिटलर 20 अप्रैल 1889 को एरिया के शुमाली कस्बे ब्रोनो में पैदा हुआ। इसका वालिद एलोनी हिटलर एक टैक्स कलेक्टर था। इसी छोटे से कस्बे में हिटलर का बचपन गुजरता है। 1908 में हिटलर वियना में आकर आबाद हो जाता है। वालिदैन के वर्से में मिली खतीर दौलत अय्याशियों के नज़र करने के बाद वो बेघर अफराद की पनाहगाह में एक मुफलिस और कल्लाश शख्स की तरह ज़िंदगी गुजारने लगा और तकरीबन 5 साल तक, यानी मई 1913 तक रहा। और इसी साल 1930 में एडोल्फ हिटलर ने जर्मनी के शहर म्यूनिख में सकूनत अख्तियार कर ली। 1914 में हिटलर ने पहली जंग अज़ीम में लड़ने की खातिर जर्मन फ़ौज में भर्ती हो गया। 1918 में हिटलर बेल्जियम में पेरिस के नज़दीक मस्टर गैस के एक हमले में शदीद ज़ख्मी हो गया और इस हमले में जुज़वी तौर पर हिटलर की बीनाई भी चली गई, लेकिन इसके इलाज के बाद इसकी बीनाई लौट आई। हिटलर और दीगर अफराद को गद्दारी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया जाता है। हिटलर गिरफ़्तारी के दौरान मेरी जद्दोजहद के अनवान से किताब लिखता है। ये किताब नस्ली नज़रियात को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करती है। दोस्तों हिटलर के इक़्तिदार के पहले साल 1933 में इस किताब की 10 लाख से ज़्यादा कॉपियाँ फ़रोख्त होती हैं। दोस्तों जनवरी 1933 बिलाखिर नाज़ी पार्टी इक़्तिदार में आ जाती है और एडोल्फ हिटलर चांसलर मुकर्रर होता है। इक़्तिदार में आने के ठीक 1 साल के बाद, यानी 1934, हिटलर के हुक्म पर सियासी मुखालफिन का कत्लेआम शुरू कर दिया जाता है। नाज़ी हुकूमत और जर्मन फ़ौज के दरमियान एक मुआहदा भी तय होता है, जिसके बाद एडोल्फ हिटलर को जर्मन का रहनुमा करार दिया जाता है और इस तरह हिटलर को मुकम्मल इख्तियार और ताकत हासिल हो जाती है। मुकम्मल ताकत
اور اقتدار حاصل کرنے کے بعد سال 1938 ایڈولف ہٹلر سوڈی لینڈ چیکوسلاویا کی ریاست پر چڑھائی کر دیتا ہے۔ اس پہلے حملے کے بعد جرمن فوج رکنے کا نام نہیں لیتی اور ایڈولف ہٹلر کے آبائی شہر آسٹریا کی طرف مارچ کرتی ہے۔ 12 مارچ 1938 جرمن فوجی آسٹریا اور جرمنی سرحد پر واقع ہٹلر کے آبائی شہر برونو پار کر لیتی ہے اور 15 مارچ کو ہٹلر آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں داخل ہوتا ہے، جہاں قبضہ کے بعد لاکھوں افراد کا استحصال کیا جاتا ہے، لوٹ مار کا بازار گرم کیا جاتا ہے اور ہزاروں انسان کا قتل عام بھی کیا جاتا ہے۔ جنوری 1939 جرمن پارلیمان میں ایک تقریر کے دوران ہٹلر کہتا ہے کہ ایک اور جنگ یورپ سے یہودیوں کا خاتمہ کر دے گی۔ دوستو، جنوری 1940 ایڈولف ہٹلر رحم دلانہ موت کے پروگرام پر خفیہ طور پر دستخط کرتا ہے۔ اس پروگرام کے مطابق جرمنی اور اس کے زیر تسلط ملکوں میں رہنے والے ذہنی اور جسمانی معذوری کے مریض موت دی جاتی تھی۔ یہ واحد واقعہ ہے جس میں ہٹلر نے قتل عام کی اجازت نامے پر دستخط کیے اور اس کے بعد ہزاروں ذہنی اور جسمانی معذور انسانوں کا قتل عام کیا گیا۔ اس قتل عام کے بعد 1941 میں ایڈولف ہٹلر اور دیگر کلیدی جرمن حکام یورپ کے یہودیوں کی نسل کشی کا فیصلہ کرتے ہیں۔ 22 جون 1941 جرمن فوج ایڈولف ہٹلر کی قیادت میں سوویت یونین پر حملہ کرتی ہے۔ یورپ میں اپنی فتوحات کے برعکس ہٹلر اور نازی لیڈر سوویت یونین کے خلاف جنگ کو نسلی اور نظریاتی سطح پر دیکھتے ہیں۔ پرل ہاربر پر جاپانی حملے کے نتیجے میں نازی جرمنی اور اس کا حلیف ملک اٹلی امریکہ کے خلاف اعلان جنگ کر دیتے ہیں۔ باوجود اس کے کہ امریکہ نے پرل ہاربر پر حملے کے بعد جنگ کا اعلان صرف سلطنت جاپان کے خلاف کیا تھا، بالآخر چند ماہ کے بعد امریکہ کی زمینی فوج کے دستے شمالی افریقہ میں جرمن فوج کے خلاف لڑائی میں حصہ لیتے ہیں۔ 9 جون 1942 ہٹلر اپنے ایک کمانڈر کی موت کے بعد چیک آبادی کے خلاف تادیبی کارروائی کا حکم دیتا ہے، جس کے بعد لیچ اور لیزا نامی یہ قصبے مکمل طور پر تباہ کر دیے جاتے ہیں اور ان کے شہریوں کا بے دردی کے ساتھ قتل عام کیا جاتا ہے۔ فروری 1943 کئی ماہ تک جاری رہنے والی شدید لڑائی اور بھاری جانی نقصان کے بعد دوسری عالمی جنگ ایک نازک موڑ میں داخل ہوتی ہے اور جرمن فوج کے زندہ بچ جانے والے باقی ماندہ 91,000 فوجی اسٹالن گراڈ کے مقام پر ہتھیار ڈال دیتے ہیں۔ یوں ہٹلر کا سوویت یونین کو شکست دینے کا خواب ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ جولائی 1944 ہٹلر فوجی اور سول اہلکاروں کی طرف سے قتل کی کوشش میں بچ جاتا ہے۔ اس کوشش کی ناکامی اور حکومت کا تختہ الٹنے کے منصوبے کے الزام میں گرفتار تقریباً 5,000 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ 30 اپریل 1945 ہٹلر پیش قدمی کرنے والی سوویت فوجوں کی طرف سے گرفتار ہونے کے بجائے برلن کے ایک بنکر میں اپنی کن پٹی پر ریوالور رکھ کے خودکشی کر لیتا ہے۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک پر انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔